السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ بہت ہی افسوس کے ساتھ یہ خبر سنی گئی ہے کہ آمبور میں مرحوم بانگی محمد شفیع صاحب کے بیٹے بانگی کلیم اللہ صاحب کا انتقال ہو گیا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ میت آخری دیدار کے لیے آمبور چھوٹی مسجد کے مرحوم بانگی اکبر پاشا صاحب کی رہائش گاہ میں رکھی گئی ہے۔ انشاءاللہ آج آمبور کی چھوٹی مسجد میں بعد نماز مغرب مرحوم کی نماز جنازہ ادا کی جائے گی۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مرحوم کی مغفرت فرمائے اور ان کے تمام اہل و عیال کو جو غم میں مبتلا ہیں صبر جمیل عطا کرے۔ اس ویڈیو کے ذریعے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم سب جانے کے لیے آئے ہیں۔ کوئی اس دنیا میں ہمیشہ کے لیے نہ رہا ہے نہ رہ سکتا ہے۔ موت ایک دن آتی ہے اور سب اس دنیا کو خدا حافظ کہتے ہیں۔ یہی اصول ہے۔ یہ موت کیا ہے کوئی نہیں جانتا۔ یہ رمز جس کے بارے میں کسی کو کچھ علم نہیں، مگر اتنا معلوم ہے کہ موت ایک دن آتی ہے تو ہم خاموش ہو جاتے ہیں، سکون پاتے ہیں، گڑبڑ سے نجات مل جاتی ہے۔ یہ سچائی ہے۔ ہمارے بڑوں نے یہی بات کہتے آئے ہیں۔ جب مجھے صبح سویرے برادرم چودھری نثار احمد صاحب سے بانگی کلیم اللہ صاحب کی رحلت کی خبر ملی تو مجھے بہت سی باتیں یاد آ گئیں۔ وہ وقت اب بھی مجھے یاد ہے۔ ہم مظہر العلوم ہائی اسکول میں پڑھ رہے تھے۔ بانگی کلیم اللہ صاحب بھی وہی زیر تعلیم تھے۔ پریئر ہال مرحوم یحییٰ صاحب کھڑے ہیں، بچے قطار میں کھڑے ہیں، قرأت کی آواز بلند ہوتی ہے اور اس کے بعد ایک پریئر مرحوم کلیم اللہ صاحب کا بہت ہی سریلی آواز میں۔ وہ آواز آج بھی میرے کانوں میں گونج رہی ہے، میں بھول نہیں سکتا۔ ان کی آواز سے، ان کی پریئر سے خوش ہو کر مرحوم ورداچاریار سر ٹیچر کلیم اللہ صاحب کو بلاتے ہیں اور ہیڈ ماسٹر صاحب، دوسرے اساتذہ اور پریئر میں جمع تمام لڑکوں کی موجودگی میں اپنی جیب سے
कुछ रुपये निकालते हैं और कलीमुल्लाह साहब के हवाले करते हैं। कलीमुल्लाह बहुत खुश होते हैं, हम भी बहुत खुश हुए, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात थी उस ज़माने में। आजकल तो बच्चों को यूं ही ये नमाज से नवाजते हैं और समझते हैं कि बच्चे खुश हो जाएंगे, अच्छी तरह पढ़ेंगे, ये अब एक रस्म रह गया है, मगर उस वक्त वो बात नहीं थी। हमारे हजरत वरदाचार्यार जो बहुत ही काबिल क़दर बच्चों की तालीम में दिलचस्पी रखने वाले टीचर थे, जिन्हें हम आज भी नहीं भूलते हैं। उनसे हमें बहुत कुछ फ़ायदा मिला। बच्चों की तालीम में उन्हें दिलचस्पी थी। आजकल जो मामला है टीचरों का, अल्हम्दुलिल्लाह तनख्वाह अच्छी मिलती है, मिलनी भी चाहिए, कि ये बहुत ही नोबल प्रोफेशन है। मगर उस वक्त तनख्वाह भी कम थी, मगर वरदाचार्यार साहब जैसे टीचर बहुत ही डिसिप्लिन थे। उनका ड्रेस भी हमेशा साफ सुथरा अच्छा होता था। उनकी पर्सनालिटी भी खूब थी, सबको अपनी तरफ आकर्षित करती थी। बातें भी उनकी बहुत अच्छी होती हैं। बच्चों को वो सलीक़ा सिखाते थे। जब असातिज़ा अच्छे होंगे, अच्छी बातें करेंगे, तो बच्चों को भी सीखने का मौका मिलेगा। ये बात कई साल गुज़र गए। बहुत से लोग जो मेरी ये बातें सुन रहे हैं जानते होंगे कि हमारे इज़्ज़तमाब वरदाचार्यार टीचर किस नौइयत के आदमी थे। गर फरिश्ता हो तो हो, आदमी होना मगर दुश्वार है। कलीमुल्लाह साहब की बातें भी बहुत अच्छी होती थी। उनका सबके साथ दोस्ताना ताल्लुक़ात थे। क्या बड़े क्या छोटे, क्या अमीर क्या गरीब, सबके साथ वो अच्छी तरह पेश आते थे। टी अब्दुल वाहिद एंड को में चीफ टेक्नीशियन की हैसियत से कई साल तक रहे, और उसके बाद जहाँ तक मुझे याद है बैरून भी गए हुए थे। वहाँ भी उन्होंने अच्छे ओहदे पर रहकर नौकरी की। बड़े मिलनसार, सब में कलीमुल्लाह साहब में जो खूबियाँ हैं वैसी खूबियाँ नहीं होती हैं। जब भी मैं उनसे मिलता था चेन्नई में, तो मैं जब मसरलूम हाई स्कूल में उनको जो प्राइज़ मिला वरदाचार्यार सार से, तो वो कहता था, वो खुश हो जाते, क्या खलील भाई अभी आपको वो बात याद है? कहते मैं उस बात को कभी नहीं भूलूँगा। कहता था वो, उनकी ज़बान अच्छी थी, मिलनसार से अच्छे जुमले उनकी ज़बान से निकलते थे। वो गाते भी खूब अच्छी तरह थे। ये तमाम बातें मुझे आज, जबकि वो हमारे दरमियान नहीं हैं, तो याद आती हैं। हम क्या कर सकते हैं, मजबूर हैं। मगर जब इंसान में खूबियाँ होती हैं तो वो लोगों के दिल दिमाग में समा जाती है, इसमें शक नहीं। आज देखिए, मैं आपके सामने कलीमुल्लाह साहब के गुण गाता हूँ, इसलिए कि वो
ملنسار تھے۔ ہم مجبور ہیں، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ پھر ایک بار میں مرحوم کی مغفرت کے لیے دعا کرتے ہوئے اور ان کے اہل و عیال کے لیے جو غم میں مبتلا ہیں صبر جمیل کی دعا کرتے ہوئے آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اور آپ سے بھی گزارش ہے کہ مرحوم کلیم اللہ صاحب کی مغفرت کے لیے دعا فرمائیں۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔